रहमान रहीम। करोड़ों दरूद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि। नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वफ़ियत से होंगे। प्रोग्राम आज की बात के लाइव सेशन के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मैं जिस जगह पे मौजूद हूँ मेरे सामने गर्मा गर्म खाना भी है और एक गर्मा गर्म खबरें थी। मैंने कहा आपके साथ शेयर करता जाऊँ। खाना खाने से पहले खाने की जो लाइव है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन पहले आज जो है वो पूरे गुजरात में बहुत सी खबरें जो हैं वो गर्दिशकारी हैं कि मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार हैं, जो टिकट के उम्मीदवार हैं, उनके जो हैं वो आज लाहौर में इंटरव्यू हो रहे हैं। और मैं आपको अंदर की बात बताता चलूं कि जो ज़िला गुजरात के उम्मीदवार हैं उनके इंटरव्यू जो हैं वो इस वक्त तक मुकम्मल हो चुके हैं। और मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया पे कुछ खबरें भी गर्दिशकारी हैं कि फलां का टिकट कन्फर्म हो गया, फलां का कन्फर्म हो गया। तो मैं आपको ये बिल्कुल क्लियर कर दूं कि अभी किसी भी ज़िला गुजरात के उम्मीदवार का टिकट कन्फर्म नहीं हुआ, सिवाय उन हलकों के कि जहां पे किसी उम्मीदवार के साथ दूसरा कोई उम्मीदवार नहीं है। जैसे कि अब्दुल रज़ाक साहब के साथ दूसरा उम्मीदवार नहीं है तो उनका टिकट कन्फर्म है। शबीर कोटला साहब के हलके में उनके साथ कोई दूसरा उम्मीदवार टिकट के लिए नहीं है तो उनका टिकट कन्फर्म है। इसी तरह मियां तारिक साहब के हलके में उनके साथ किसी और ने जो है वो टिकट के लिए दरखास्त नहीं दी तो उनका टिकट कन्फर्म है। सबसे ज्यादा जो चहमगोइयां हो रही हैं वो हल्का NA 65 और PP 33 के हवाले से हो रही हैं, क्योंकि यहाँ का जो टिकट है उसके बारे में लोगों को सबसे ज्यादा तशवीश है कि ये टिकट किसका होगा, क्योंकि NA 65 से जो है वो दो तगड़े उम्मीदवार चौधरी नसीर सिद्ध साहब और चौधरी जाफर इकबाल साहब जो हैं वो टिकट के उम्मीदवार हैं, जबकि हल्का PP 33 से जो तकरीबन 7 से 8 उम्मीदवार जो हैं वो टिकट के ख्वाहिशमंद हैं। और वो जितने भी उम्मीदवार हैं वो सारे ही तगड़े खानदानों से हैं और एक अच्छा सियासी बैकग्राउंड रखते हैं। मैं आपको बात बताता चलूं कि जिस पैनल ने इंटरव्यू दिया उसमें जो है वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा, मियां नवाज शरीफ साहिब, मियां शहबाज शरीफ साहिब, इसहाक डार साहब और उनकी जो आला क़यादत सारी जो है वो लाहौर में मौजूद है, जिन्होंने इन उम्मीदवारों से जो है वो इंटरव्यू लिए। और इंटरव्यू जो है वो कोई घंटे का या 2 घंटे का नहीं था कि जिसमें बड़ी तफसीली बातें हों, क्योंकि इससे पहले जो इंटरव्यू का एक सेशन है वो गुजरात में मुनक्कद हो चुका है और उसमें तफसीली बातें जो हैं वो हो चुकी हैं। ये सिर्फ 4 से 5 मिनट का इंटरव्यू था जो आला क़यादत ने लिया और उसमें क्या बातें हुई, किस उम्मीदवार से क्या क्या बातें हुई, वो अंदर की बात जो है वो मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। और सबसे पहले ये कन्फर्म कर दूं कि हल्का PP 33 और NA 65 से अभी तक कोई भी टिकट कन्फर्म नहीं हुआ। यह सिर्फ सोशल मीडिया की खवाकी और गलत खबरें हैं कि फलां का टिकट कन्फर्म हो गया और फलां का हो गया, इसमें ऐसी कोई हकीकत नहीं है। बात करूंगा चौधरी जाफर इकबाल हवाले से, जाफर साहब के हवाले से। उनका जब इंटरव्यू लिया गया तो उनसे पूछा गया कि जाफर साहब आपका सियासी बैकग्राउंड क्या है, आप मुस्लिम लीग नून से कब से वाबस्ता हैं। तो उन्होंने बताया कि मैंने 2002 का भी इलेक्शन MPA का जो है वो मुस्लिम लीग नून की टिकट से लड़ा, इसी तरह 2008 का इलेक्शन भी लड़ा, 2013 का जो है वो पार्टी क़यादत ने उनको जो है वो MNA का टिकट दिया और उन्होंने इलेक्शन लड़ा और जीत के जो सीट है वो अपनी क़यादत को तोहफा की। इसके बाद 2018 में उन्होंने बताया कि वो भी इलेक्शन उन्होंने लड़ा और उन्होंने जो है वो सेकंड पोजीशन हासिल की। उनके मुकाबले में जो है वो सईद फैजुल हसन शाह साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक नामी गिरामी जो हैं वो रहनुमा चौधरी कमरजमान कायरा साहब थे, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जो है वो दूसरे नंबर पे ज्यादा रिकॉर्ड वोट हासिल किए। इसी तरह जब नसीर सिद्ध साहब की बारी आई तो उनसे पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मैंने 2 इलेक्शन MPA के लड़े हैं और वो दोनों इलेक्शन जो हैं वो मैंने मुस्लिम लीग काफ के टिकट से लड़े हैं और 2018 के इलेक्शन में मेरी वालदा की तबीयत जो है वो ठीक नहीं थी और सियासी माहौल को इतना साजगार नहीं था और मैं इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले पाया। और अब मैं जो है वो अपने खानदान, अपने वसाइल और मुस्लिम लीग नून से जो है जो मेरी एफिलिएशंस हैं उनकी वजह से जो है वो मैं मुस्लिम लीग नून के NA 65 की टिकट का ख्वाहिशमंद हूँ। इसके बाद उनका भी इंटरव्यू खत्म हुआ। बात करेंगे हल्का PP 33 के हवाले से। PP 33 के हवाले से जो है वो 7 के करीब जो उम्मीदवार हैं उन्होंने अपना इंटरव्यू जो है वो दिया है, जिसमें चौधरी मुजाहिद अशरफ साहब है। चौधरी मुजाहिद अशरफ साहब से जब बात की गई तो उन्होंने कहा कि मेरा एक पुराना सियासी खानदान है, हम एक मजबूत सियासी बैकग्राउंड रखते हैं और हल्का PP 33 की जो नई हल्का बंदियां हुई हैं उसके हवाले से जितनी भी यूनियन काउंसिल है उन पे हमारी कमांड बहुत अच्छी है और हम इससे पहले जो है वो अपनी यूनियन में चेयरमैन का इलेक्शन लड़ चुके हैं और हम अल्हम्दुलिल्लाह वो इलेक्शन जीत चुके हैं। इसलिए अगर हमें सीट दी जाए तो इंशाल्लाह यकीनन हम ये सीट जीत कर जो है
وہ اپنی قیادت کو تحفہ کریں گے۔ اسی طرح جب چودھری نعیم اقبال جھنڈے والی صاحب کی بات آئی تو انہوں نے یہ بتایا کہ ہم پہلے بھی 2 دفعہ جو ہے وہ 2018 اور 2013 کے الیکشن میں ہم نے پارٹی ٹکٹ کے لیے اپنی درخواست دی تھی، لیکن 2018 میں کیونکہ حلقے جو ہے وہ کم ہو گئے تھے اور 8 کے بجائے 7 حلقے رہ گئے تھے، اور یہ حلقہ جو ہے وہ چودھری شبیر کوٹلہ صاحب کی جو ہے وہ ان کے حلقے میں آ گیا، تو انہوں نے اس میں حصہ لیا تھا۔ لیکن ہم جو ہیں وہ پرانے پارٹی کارکن ہیں، پرانے پارٹی ورکر ہیں، اور ڈے فرسٹ سے جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں، اس لیے اور ہمارا جو بھائی ہیں انہوں نے بھی جو ہے وہ چیئرمین کا الیکشن جیتا ہے، اور جتنی بھی یہ یونین کونسل ہیں ان پہ ہماری کمانڈ بہت اچھی ہے، سو اگر ہمیں ٹکٹ دیا جائے تو ہم بھی سیٹ جو ہے وہ ون کر سکتے ہیں۔ اور چودھری جعفر صاحب کے ساتھ ہمارا پینل ہے، اور الحمدللہ ہم ایک مضبوط سیاسی بیک گراؤنڈ بھی رکھتے ہیں۔ اسی طرح سیف الرحمان بھٹی صاحب کی باری آئی تو انہوں نے بھی بتایا کہ میں مسلم لیگ کی پرانا مسلم لیگی ورکر ہوں، اور 2002 میں نے ایم پی ایک الیکشن لڑا اور سیٹ ون کر کے میں نے اپنی قیادت کو دی۔ اس کے بعد میں نے الیکشن میں حصہ تو لیا لیکن کوئی سیٹ ون نہیں کر سکا، اور میں آج تک اپنی پارٹی کے ساتھ مخلص ہوں، اس سے زیادہ کوئی بڑی بات نہیں ہوئی۔ اس کے بعد چودھری افطار ڈیرو گنا صاحب کی باری آئی تو ان سے بات کی گئی تو انہوں نے کہا میں مسلم لیگی ہوں، اور میں جو ہے وہ گزشتہ عرصے میں جو ہے وہ چیمبر کا صدر بھی رہ چکا ہوں، میرا ایک مضبوط فائنینشلی اور سیاسی بیک گراؤنڈ ہے، اور اگر پارٹی قیادت مجھے سیٹ ٹکٹ دیتی ہے تو میں انشاءاللہ ایک اچھا رسپانس دوں گا۔ چودھری ارسلان منڈیر صاحب کی بات آئی تو انہوں نے کہا کہ میں بائی برتھ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ وابستہ ہوں، اور ڈے فرسٹ سے ہی جو ہے وہ میں مسلم لیگی ہوں، لیکن میں نے ابھی تک کوئی الیکشن نہیں لڑا، لیکن میری خواہش ہے کہ اگر میں الیکشن لڑتا ہوں تو میری محنت انشاءاللہ میں رنگ لائے گی اور ہم اپنی قیادت کو یہ سیٹ ون کر دیں گے۔ اور اسی طرح جب تنویر کوٹلہ صاحب کی باری آئی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ میں چودھری عبدالرضا کوٹلہ صاحب کا بھائی ہوں، اور اگر آپ مجھے ٹکٹ دیتے ہیں تو انشاءاللہ ہم اپنے مخالفین کو ٹف ٹائم ہی نہیں دیں گے بلکہ آپ کو ایک اچھے رزلٹ بھی دیں گے۔ اسی طرح میاں طارق محمود ان کے بیٹے جو ہیں ان کی جب باری آئی تو ان سے پوچھا گیا کہ آپ کس حلقے سے خواہش مند ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہماری جو 12 یونین کونسل ہیں وہ حلقہ پی پی 33 میں چلی گئی ہیں۔ تو ان سے قیادت نے پوچھا کہ کیا آپ کے والد جو ہیں وہ پی پی 34 سے پھر الیکشن نہیں لڑ رہے، تو انہوں نے کہا نہیں جی والد صاحب جو ہیں وہ پی پی 34 سے الیکشن لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا اچھا چلیے یہ بتائیں کہ حلقہ پی پی 33 میں ٹوٹل جو ہیں وہ یونین کونسل ہیں کتنی، تو وہاں پہ جو میاں طارق صاحب کے بیٹے تھے وہ تھوڑے کنفیوز ہو گئے اور ان سے پھر زیادہ بات نہیں کی گئی، سو اس طرح ان کا بھی اتنی دیر میں انٹرویو جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا۔ تو یہ وہ اندر کی باتیں تھی، اندر کی کہانی تھی جو حلقہ پی پی 33 اور N65 کے حوالے سے جو انٹرویو ہوئے ہیں ان کی آج جو ہے وہ داستان تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اور آپ کو یہ میں بالکل واضح بتاتا چلوں کہ ابھی تک تمام جو امیدواران ہیں ضلع گجرات سے وہ سب لاہور میں اس وقت جمع ہے، کسی کو بھی ٹکٹ کا لیٹر جو ہے وہ ہاتھ میں نہیں تھمایا گیا، باقی ساری افواہیں ہیں، باتیں ہیں۔ چودھری جعفر صاحب کے حوالے سے میں آپ کو ایک بریک تھرو بتاؤں کہ وہاں پہ جب ان کا انٹرویو ہوا تو قیادت نے اعتماد کا اظہار کیا، ان کے چہرے کی جو فیلنگز تھیں، آثار تھے وہ بڑے نمایاں تھے، اور یہ لگ رہا تھا کہ وہاں پہ جو موجود لوگ ہیں ان کا یہ کہنا تھا کہ قیادت جو ہے وہ چودھری جعفر صاحب کے حق میں فیصلہ کرنے کے لیے سوچ رہی تھی، کیونکہ وہ 2002 سے الیکشن لڑتے آ رہے ہیں، مسلم لیگ نون سے الیکشن لڑتے آ رہے ہیں، اور وہ آلریڈی جو ہے یہ الیکشن ایک ون بھی کر چکے ہیں اور اپنے مخالفین کو 2018 کے الیکشن میں بھی ٹف ٹائم دے چکے ہیں۔ تو اگر کوئی بھی سوشل میڈیا پہ فی الحال کوئی خبر یہ لگ رہی ہے، کوئی پوسٹ لگ رہی ہے کہ فلاں بندے کا ٹکٹ کنفرم ہو گیا، تو یہ سراسر جھوٹ ہے، اس میں کوئی بھی حقیقت نہیں ہے، نہ کوئی اس میں سچائی ہے، کیونکہ ٹکٹ کنفرم تب ہوگا جب پارٹی کی طرف سے پارٹی کے لیٹر پیڈ پہ ٹکٹ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ انشاءاللہ جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ لائیو شیئر کریں گے۔ یہ انٹرویو کی کچھ اندر کی باتیں تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اپنا ڈھیروں خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔